बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ बच्चों, उम्मीद है कि आप सलामत होंगे। मेरी दुआ अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ़्ज़ और ईमान में रखे। आज का टॉपिक है वाटर। ये क्लास थर्ड है, सब्जेक्ट ईवीएस है और इसके हमने कल 3 सवाल किए हैं। आज हम इसका चौथा सवाल करने जा रहे हैं। चौथा सवाल है, नेम 4 एक्टिविटीज़ विच यू कैन नॉट डू विदाउट वाटर। नेम 4 एक्टिविटीज़ 4 कामि वनियो तुई यम न अब बगैर हेको करित। तुई हिक मे बनित, मगर अस ओट बंडुन अम खतर आब जरूरत। अस पलो छलन अम खतर आब जरूरत। अस गुजा खन अम खतर आब जरूरत। अस स्नान कर अम खतर आब जरूरत। अस पलो छलन अम खतर आब जरूरत। दपा नेम 4 एक्टिविटीज़ 4 कामि वनियो यम न अब बगैर हेको करित की। नेम 4 एक्टिविटीज़ which you cannot do without water. The 4 activities which we cannot do without water are eating food, washing utensils, bathing, washing clothes. यानी eating food गुजा खेन खतर आब जरूरत, washing utensils बान मांजन खतर आब जरूरत, bathing स्नान करने खतर आब जरूरत, washing clothes पलो छलन खतर आब जरूरत। Name 4 activities which you cannot do without water. Answer go at eating food, washing utensils, bathing and washing clothes. Impact question number 5. Water more or less. Water go ab more or less. ज़्यादा या कम. Arrange the following on the basis of amount of water that is needed for each of the activities. बनकन दित कह कामि दपा तुम कर अरेंज यम कत कोता आब लग। बिगिनिंग विद एक्टिविटी नंबर 1 अस ओर दित दैट नीड्स मोस्ट वाटर ये सारे खुद ज़्यादा लग। एक्टिविटी 1 टू बाथ स्नान करू, टू ड्रिंक 3 टू क्लीन हाउस मकान करू साफ, टू वाटर फील्ड्स खेती को पानी दे दो यानी ज़मीनस त्रो आब या वाड़न त्रो आब, टू नेट दो ओट मंडू या मेज़ मंडू। सारे खुद ज़्यादा आब कत लगे यमो मज गोडनेथ लगे टू वाटर फील्ड्स सारे खुद ज़्यादा आब लग कत लगे गोडनेथ टू वाटर फील्ड्स क्या लगे पत लग तम खुद ज़्यादा टू क्लीन हाउस मकान छलन खतर, पत लग टू बाथ स्नान करने खतर, पत लग टू नेट दो ओट मड़न खतर या मेज़ मड़न खतर, टू ड्रिंक चेन खतर। सारे खुद मोस्ट वाटर यानी मोस्ट अमाउंट ऑफ वाटर कत लगे गोडनेथ करो यह तरतीबस मज लिखुन अरेंज। गोडनेथ कर लगे टू वाटर द फील्ड्स, दोम टू क्लीन द हाउस, 3 टू बाथ, 4 टू नेट दो, 5 टू ड्रिंक। अम पत सवाल नंबर 6 फ्रॉम वेयर डू यू गेट वाटर पुट ए सर्कल अराउंड दोज प्लेसेस दैट आर either in your house or around it. From where do you get water? तुई कत आब आनान पुट ए सर्कल अराउंड दोज प्लेसेस तिमन जायन मज करू गोल दैट आर either in your house or around यम तुहदिस मकानस निश या तुहदिस मकानस अंद पक अस दित लेक वेल, लेक गो झील सर, वेल गो क्यूर, ट्यूबवेल गो हैंड पम्प, रिवर दरियाव, स्ट्रीम गई कल, सी गो समंदर, हॉट वाटर स्प्रिंग गो सह नाग ये तुत आब नेरान छु, पॉन्ड गई बहाई, टैप गो नलक, वाटरफॉल गो झरना, टैंक। अस कत यमो मज आब आना लेक आना लेक पे सर पे आना वेल केरी पे आना ट्यूबवेल पे आना हैंड पम्प पे आना स्ट्रीम नदी पे कल पे आना पॉन्ड बाही पे आना
टैप नलकہٕ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ اَنان أسۍ ٹینٛک پٮ۪ٹھ تہِ چھِ اَنان أسۍ تیٚلہِ کَتھ کَرو أسۍ گول لیکَس کَرو أسۍ سٔرکٕل لیک گوٚو سَر اَتھ کَرو أسۍ سٔرکٕل بیٚیہِ کیٛاہ سا یہِ وٮ۪لَس کَرو سٔرکٕل اَتہِ تہِ چھِ أسۍ اَنان ٹیوٗب وٮ۪ل پٮ۪ٹھ اَنان آب ٹیوٗب وٮ۪ل آسِوٕ وٕچھمُت تۄہہِ واریاہَن جایَن چھِ بَنٲیِتھ اَتھ پٮ۪ٹھ آسان سُہ ہٮ۪نٛڈٕل لٲگِتھ ہینٛڈ پَمپ یا تۄہہِ منٛز آسہِ کانٛہہ ہَنٛدوور گوٚمُت ییٚتہِ چھُ پُنپورِ نِش چھُ آستان تَتہِ چھِ بَنٲیِتھ ٹیوٗب وٮ۪ل رِوَر دٔریاو چھِنہٕ ییٚتہِ اَسہِ کینٛہہ ییٚمہِ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ آب اَنان کینٛہہ سِٹریٖم کۄل چھِ کۄلہِ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ اَنان آب سَمنٛدر یہِ چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ نزدیٖک ییٚمہِ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ آب اَنان کینٛہہ ہاٹ واٹر سِپرِنٛگ سۄ ناگ ییٚتہِ تُل آب نیران یہِ تہِ چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ پانٛڈ بانہِ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ آب اَنان پَلو چھَلنہٕ خٲطرٕ ٹیپ نَلکہٕ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ اَنان واٹر فال یہِ تہِ چھُنہٕ اَسہِ ییٚتہِ کینٛہہ اَمہِ پٮ۪ٹھ تہِ چھِنہٕ اَنان آب أسۍ ٹینٛک پٮ۪ٹھ تہِ چھِ اَنان کَمہِ پٮ۪ٹھ تیٚلہِ کَتھ کَرو أسۍ لیک وٮ۪ل ٹیوٗب وٮ۪ل ہینٛڈ پَمپ سِٹریٖم پانٛڈ ٹینٛک لیک وٮ۪ل ٹیوٗب وٮ۪ل हैंड पंप स्ट्रीम पॉन्ड एंड टैंक इन जगहों से हम पानी लाते हैं ये वारियन जायन हूँ नाव दिथ मगर अस तमन जायन हूँ तथ जाय सर्कल कर सू जाय गोलस मज थी ये आब अनान दिम बे तालीम अत नेम 4 एक्टिविटीज विच यू कैन नॉट डू विदाउट वाटर द 4 एक्टिविटीज विच वी कैन नॉट डू विदाउट वाटर आर ईटिंग फूड washing utensils bathing washing clothes water more or less arrange the following activities on the basis of amount of water that is needed for each of the activity begin with the activity that needs most water to bath to drink to clean house to water the fields सारे खुद ज़्यादा आब लगा to water the fields first दोयम गो to clean the house त्रीम गो to bath ژوٗرِم گوٚو ٹُو نٮ۪ٹ دۄہ ژوٗرِم تہٕ پوٗنٛژِم گوٚو ٹُو ڈرٛنٛک شیٚیِم سوال فرٛام وَیَر ڈوٗ یوٗ گٮ۪ٹ واٹر تُہۍ کَتہِ چھُو آب اَنان پُٹ اے سٔرکٕل تَتھ کٔرِو سٔرکٕل اٮ۪راوُنٛڈ دوز پٕلیسٕز تِمَن جایَن دیٹ آر ایدر اِن یور ہاوُس آر اٮ۪راوُنٛڈ اِٹ یِم تُہٕنٛدِس مکانَس نِش چھِ یا مکانَس أنٛدۍ پٔکۍ چھِ اَتہِ چھُ لیک اَتہِ چھِ أسۍ اَنان آب اگر سٲنِس مکانَس نِش چھُ وٮ۪ل پٮ۪ٹھ چھِ اَنان أسۍ لیک وٮ۪ل ٹیوٗب وٮ۪ل ہینٛڈ پَمپ سِٹریٖم پانٛڈ ٹیپ ٹینٛک یِمو جایو پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ آب اَنان رِوَر چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ اَمہِ پٮ۪ٹھ چھِنہٕ أسۍ آب اَنان کینٛہہ سَمنٛدر پٮ۪ٹھ چھِنہٕ اَنان أسۍ ہاٹ واٹر سِپرِنٛگ سُہ ناگ ییٚتہِ تُل آب نیران چھُ یہِ تہِ چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ واٹر فال گوٚو جھرنا یہِ تہِ چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ یِمَن جایَن چھِ أسۍ آب اَنان کَمہِ جایہِ چھِ أسۍ آب اَنان تیٚلہِ لیک وی گیٹ واٹر فرٛام لیک وی گیٹ واٹر فرٛام وٮ۪ل وی گیٹ واٹر فرٛام ٹیوٗب وٮ۪ل وی گیٹ واٹر فرٛام ہینٛڈ پَمپ وی گیٹ واٹر فرٛام سِٹریٖم وی گیٹ واٹر فرٛام ٹیپ وی گیٹ واٹر فرٛام پانٛڈ وی گیٹ واٹر فرٛام ٹینٛک وی گیٹ واٹر فرٛام ٹینٛک تہٕ کٔرۍ اَسہِ آز اَتھ کٔژ 6 سوال پگاہ کَرو أسۍ اِنشاء اللہ باقٕے اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت بیٚیہِ ٲسۍزیو کَوِ پٮ۪ٹھ لیکھان تہٕ یاد ٲسۍزیو کَران وما علینا البلاغ المبیٖن